बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। दिन का आगाज़ ही बड़ी हंगामा खेज़ ख़बरों के साथ हुआ है और सबसे पहले ये जान लीजिए कि इमरान खान साहब की लीगल टीम के सीनियर रुकन अज़हर सिद्दीक़ साहब, जुडिशल एक्टिविज़म पैनल के बानी रूह रवां अज़हर सिद्दीक़ साहब के घर पर हमला हुआ है। इसमें पेट्रोल बम उनके घर पर मारे गए हैं, उनके घर पर फायरिंग की गई है। गोलियां न सिर्फ ये कि दीवार पर लगीं बल्कि शीशों को तोड़कर कमरों के अंदर गोलियां आई हैं। बाहर उनके खौल मिले हैं। 4 अफराद ने हमला किया है। मज़ीद इस बारे में बताऊंगा आपको इस वीडियो में। इसके अलावा जो मुफ्ती सईद है, इसकी धज्जियां उड़ा दी गई सोशल मीडिया पर, ऐसी की तैसी करके रखती है सोशल मीडिया ने। मीडिया तो बाकायदा तौर पर पीटीवी को इस्तेमाल किया जाता है, पीटीवी को इस्तेमाल करने के साथ मीडिया को इस्तेमाल किया जाता है। मीडिया कंप्रोमाइज्ड है, लेकिन सोशल मीडिया मुसीबत बना हुआ है। सोशल मीडिया ने मुफ्ती सईद की ऐसी की तैसी कर दी है। क्या हुआ है मुफ्ती सईद के बारे में, गंदी फिल्मों के हवाले से क्या गवाही आई है, ये भी मैं आपको बताऊंगा। और हुकूमत सुप्रीम कोर्ट पर हमले के लिए तैयार। ये जो अहम तरीन दिन है इसकी बात करते हैं, बल्कि यहीं से बात शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हुक्मरान इत्तेहाद ने एक एलामिया जारी किया है और एलामिया जारी करके कहा है कि हम सुप्रीम कोर्ट का 8 रुकनी बेंच मुस्तरद करते हैं। यह हैरान कौन है? हुकूमत सुप्रीम कोर्ट का बेंच मुस्तरद कर रही है। बेंच मुस्तरद नहीं किया जाता, बेंच में जाया जाता है, अपना केस लड़ा जाता है, बेंच में जाकर अपील की जाती है, पिटीशन दायर की जाती है, वहाँ पर मुतफर्रिक दरख्वास्त लाई जाती है। लेकिन बेंच का मुस्तरद करना हुकूमत का ये बताता है कि हुकूमत जो है वो इसको पहले लॉस कर चुकी है, लॉस्ट बैटल है। और इस लॉस्ट बैटल में आप देखिए कि सुप्रीम कोर्ट का जो सामने बेंच है वो 15 मेंबरान में से 8 मेंबरान का बेंच है, अक्सरियती बेंच है। तो ये भी आपको बताता है कि जो आपकी फुल कोर्ट की डिमांड थी, उस डिमांड के नतीजे में क्या होगा। अब हुकूमत ने एक एलामिया जारी किया है कि हम इसे मुस्तरद करते हैं और हम जो है वो मुज़ाहमत करेंगे, हम समझौता नहीं करेंगे और पार्लिमान के काम में मुदाखलत की जा रही है। हमारे बाज़ इंतहाई चेले चमाटे किस्म के जो सहाफ़ी हैं वो कह रहे हैं कि ये तो अभी बिल है, ये कानून नहीं बना है, तो इससे अदालत कैसे ज़ेर बहस ला सकती है। ये तो पार्लिमान की कार्रवाई का हिस्सा है, जब तक ये कानून नहीं बन जाता तो इससे अदालत कैसे ज़ेर बहस ला सकती है। इसमें पहला नुक्ता तो यह है कि जिस कानून के ज़रिए आप अदालत पे हमला कर रहे हैं, आप ये चाहते हैं कि उसका ऐलान भी कर दें, अपने अज़ाइम भी ज़ाहिर कर दें, वो बिल आप सदर मुमलिकत को भेज भी दें, वहाँ से वापस भी हो जाए कि पकड़ो अपने पास, उस पर भी अदालत बैठी जाए। जब आपका हमला मुकम्मल हो जाए, जब आप अदालत में हमला कर दें, फिर उसके बाद अदालत देखे, ऐसा नहीं होता। और क्या इसकी कोई मिसाल मौजूद है? कानूनी मामलात में हमेशा माजी से मिसाल सामने लाई जाती है, प्रेसिडेंट्स क्या हैं, तो वो मिसाल जो है वो कानून का दर्जा रखती है। तो मुत्तहिदा मजलिस अमल की हुकूमत थी, हिज़्बा बिल था, और उस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में जो हिज़्बा बिल था, अदालत ने इसके ख़िलाफ़, ये बिल था, कानून नहीं बना था, अदालत ने इसको कानून बनने से रोक दिया था, इसके ख़िलाफ़ फ़ैसला किया था। तो ये बाकायदा हो सकता है। ये हमारे सामने नज़ीर, जो हुकूमत बार कहती है ना, नज़ायर हैं या नहीं हैं, तो हमारे सामने नज़ीर भी मौजूद है। इसके बाद ये जो एलामिया आया है, ये एलामिया हुक्मरान इत्तेहाद की अदालत मुखालिफ कोशिशों को जाहिर करता है। ये लोग बार बार अदालत को कह रहे हैं उजलत में जो उस रोज़ 6 रुकनी बेंच बैठा था उसने उजलत में काम किया। फिर ये लोग कह रहे हैं ये जो 8 रुकनी बेंच है ये उजलत में बनाया गया है। तो वहाँ काजी साहब का फैसला आता है, यहाँ आप कानून बनाते हैं, उधर आप काजी साहब का क्यूरेटिव रिव्यू उड़ा देते, उसके बाद आप दरख्वास्त करते हैं। आप क्या साल लगा रहे हैं? आप क्या महीनों का उस पर गौर खोज कर रहे हैं? नहीं, आप तो ज़्यादा उजलत में अदालत पे, पाकिस्तान की अदालत पे हमले कर रहे हैं। तो जो आप कर रहे हैं आपको जवाब उसी तरह से मिलना चाहिए। वो पंजाबी में कहते हैं जैसा मुंह वैसी चपेड़, तो वो हुकूमत डिज़र्व कर रही है बाकायदा, और उसको उसी तरह से जवाब दिया जा रहा है। ये पाकिस्तान की अदालत पे हमले करने वाले काम है। अब काबीना इजलास उन्होंने मौखर कर दिया। 12:30 बजे इत्तेहादियों की बैठक होगी वज़ीर-ए-आज़म हाउस में। अदालत 11:30 बजे बैठेगी और ये अदालत से आने वाली ख़बरें सामने आने के बाद, एलामिया पहले जारी कर चुके हैं, उसके बाद ये इत्तेहादी जमातों का इजलास होगा वज़ीर-ए-आज़म हाउस में 12:30 बजे। तो ये सिचुएशन है, इनकी अहम तरीन दिन है। अदालत अपना मूड बता चुकी है क्योंकि अदालत पर हमला होगा। तो पहले भी क्या हुआ था, वकला बार पहुंच चुके हैं। पहले भी ये हुआ था कि वकला ने एक लड़ाई लड़ी थी और डिक्टेटर को रोक दिया था।
ڈکٹیٹر جو ہے وہ تو پوری طاقت کے ساتھ آتا ہے. جو حکومتیں ہوتی ہیں منتخب حکومتیں وہ قانون کی پابندی کرتی ہیں. ڈکٹیٹر قانون کی پابندی نہیں کرتا, لیکن قانون کی پابندی نہ کرنے والے ڈکٹیٹر کو وکلا نے روک دیا تھا. یہاں تو حکومت ہے سامنے اور اس حکومت کو وکلا قانون کی پابندی پر مجبور کریں گے, تو وکلا باہر آ گئے ہیں. یہ لڑائی ابھی آگے چلے گی, حکومت کا موڈ تو یہی کہ لڑائی چلے. اس کے بعد مفتی سعید صاحب جنہیں لانچ کیا گیا عمران خان کے خلاف, سوشل میڈیا نے ان کی کل کی ویڈیوز لگائیں. اس کے بعد ان کا جو بیان ہے, اس بیان میں ان کی جو جیکٹ ہے ڈبل پاکٹ والی, وہ جیکٹ اٹھائی اور اس جیکٹ کی بھی ویڈیوز اور چیزیں اٹھا کے بتایا کہ یہ مہینوں پہلے ریکارڈ کیا گیا بیان ہے جس کو آپ اب استعمال کر رہے ہیں. صرف جیکٹ ہی نہیں, وہ جو جیکٹ ہے وہ جاوید چودھری کو دیے گئے انٹرویو والے دن پہنی ہوئی تھی, اور جو بیان ہے جس طرح سے ریکارڈ کیا گیا فرمائش پہ, وہ بھی نظر آ رہا ہے کہ کس طرح سے ریکارڈ کیا گیا ہے. پھر مفتی سعید صاحب کا ماضی نکالا جا رہا ہے. یہ جو بے نظیر بھٹو کے دور میں ہوا تھا اس کو نکالا جا رہا ہے, جس طرح سے تب کارروائیاں کی گئی تھیں اس کو نکالا جا رہا ہے. مفتی صاحب جن کے قریب ہیں اس کو نکالا جا رہا ہے. مفتی صاحب کے پرانے بیان خود عدت کے حوالے سے سامنے آ رہے ہیں, اور مفتی صاحب کا یہ بیان بھی سامنے آ رہا ہے کہ مفتی صاحب نے کہا تھا کہ جب عورت کہہ دے گی تب اس کی عدت مکمل ہے. اس کا کہنا, کیونکہ اس کی یہ بایولوجیکل کنڈیشن سے جڑا ہوا معاملہ ہے, تو اس کا کہنا حتمی ہوگا. بشرا بی بی کا بیان موجود ہے کہ وہ عدت کی مدت اپنے گھر میں مکمل کر کے نکلی تھیں. تو مفتی صاحب اب کہیں سے کسی طرف سے حکومت کی طرف سے استعمال ہو رہے ہیں, یہ صاف طور پر نظر آ رہا ہے. جنرل امجد شعیب نے بڑی دلچسپ گواہی دی ہے. یہ نادیہ مرزا کے یوٹیوب انٹرویو میں موجود تھے, اور جنرل امجد شعیب نے کہا ہے کہ جب ہم گجرانوالا میں تھے, تو میں بار بار کہہ رہا ہوں ان کا جو ماضی سامنے آ رہا ہے, تب یہ ہمیں درس دینے آتے تھے. وہ کہتے ہیں تب میں بریگیڈیئر تھا اور یہ ہمیں درس دینے آتے تھے. ان کی ہمارے جاننے والوں میں کہیں شادی ہوئی. امجد شعیب صاحب کہتے ہیں ان کی اہلیہ نے کچھ عرصے بعد ان سے علیحدگی کے لیے, غالباً مجھے اگر صحیح یاد ہے, یا تو علیحدگی اختیار کر لی تھی, طلاق جو ہے وہ لے لی تھی, یا اس پر وہ آگے بڑھی تھیں, کیونکہ مفتی صاحب ان کی اہلیہ نے بتایا, جنرل امجد شعیب صاحب کا یہ دعویٰ ہے کہ مفتی صاحب ان کی اہلیہ کے دعوے کے مطابق رات کو اٹھ کر بلو فلمز دیکھتے تھے, اور یہ جو فحش مواد ہے اس کو دیکھنے کا بڑا شوق رکھتے ہیں. نامناسب ایسی باتیں کرنا, ایک مفتی ہیں, لیکن وہ مفتی صاحب اس وقت جس طرح سے استعمال ہو رہے ہیں, تو اس طرح کی گواہیاں سامنے آ رہی ہیں. مفتی صاحب کی تو ایسی کی تیسی ہو گئی ہے. اب اظہر صدیق صاحب کے گھر پر جو حملہ ہے اس کو اگر آپ دیکھیں تو DHA لاہور میں ایک چلتی سڑک پر 2 موٹر سائیکلوں پر بندے آئے. انہوں نے آ کے پیٹرول بم مارے, وہی پیٹرول بم جو IG پنجاب نے دکھائے تھے, جس کا مذاق اڑاتا کہ پلاسٹک کی بوتلوں میں بھی کبھی پیٹرول بم بنتا ہے, تو وہ پلاسٹک کی بوتلوں والے پیٹرول بم مارے. ان کے ساتھ اتنا بڑا کچھ لگایا ہوا تھا کہ پتہ نہیں بم پھٹے گا کیا ہوگا, اور گولیاں چلائی گئیں. گولیاں ان کے گھر کی دیواروں پر ہی نہیں, شیشوں سے آر پار ہوئی ہیں. کسی کی جان جا سکتی تھی, کسی کو نقصان پہنچ سکتا تھا. اظہر صدیق صاحب جو ہیں وہ بڑے بھرپور, بڑے وکلا رہنما ہیں, اور اظہر صدیق صاحب عمران خان صاحب کے ساتھ ڈٹ کر کھڑے ہوئے ہیں. تو یہ چیزیں اشارہ کرتی ہیں کہ اظہر صاحب کا یہ جو اسٹانس ہے, اس کی وجہ سے ان کے گھر پر یہ حملہ ہوا ہے. گولیاں چلی ہیں, دستی بم چلے ہیں, اور پورچ میں 2 سے 3 گاڑیاں کھڑی ہوئی تھیں. وہاں خدا نہ خواستہ اگر یہ بم آگ لگتی, کچھ ہوتا, تو بہت خوفناک دھماکے ہو سکتے تھے. لیکن اللہ تعالیٰ نے کرم کیا. اظہر صاحب نے اس کے بعد باہر آ کر کہا ہے کہ سامنے آئیں, فرنٹ پر آئیں, رات کی تاریکی میں حملے نہ کریں, آ کر سامنے حملہ کریں, پتہ چلے آپ کون ہیں, آپ کے خلاف کچھ کیا جائے. ابھی بھی وہ اس سلسلے میں قانونی کارروائی کے لیے تو آگے بڑھیں گے, لیکن ان کے گھر کے باہر کی جو CCTV فوٹیج اس میں چہرے نہیں پتہ چل رہے. تو لاہور کا کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم بہترین ہے, IG پنجاب صاحب دعویٰ کرتے ہیں, اور وہ ہمیں ضلع شاہ کی وہ کئی 100 میٹر دور والی فوٹیج نکال کے دکھاتے ہیں. تو یہاں ذرا DHA ہے, ذرا کھاتے پیتے گھرانوں کے لوگ رہتے ہیں, نکالیں ایک اچھی سی فوٹیج ہمیں دیں, ہم بھی دیکھیں کون ہے جو اس طرح سے ایک سینئر وکیل کے گھر پر حملہ کر رہا ہے, اور اس وکیل کے گھر پر جو اس وقت اپوزیشن کے سب سے بڑے رہنما کے ساتھ, پاکستان میں سب سے مقبول رہنما کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. تو اس کے گھر پر حملہ کرنے والا کون ہے, لوگ جاننا چاہتے ہیں.